अस्सलामुअलैकुम, अबू बकर साफ़ी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पटवारी बेटा की। आज हफ्ते का दिन आपको पता है कि देखो बाबूसर तक कितना ज़्यादा लोग आए हुए हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद दुरूद-ओ-सलाम बेशुमार दुरूद-ओ-सलाम मेरे और आपके प्यारे तस्वीर तमन्नों आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये बाबूसर टॉप के हैं और बाबूसर टॉप पर आज 25 अक्टूबर 2025 यानी कि ऐसे मौसम में इतना रश, ऐसी तारीख़ में इतना रश कि जिसकी तारीख़ नहीं मिलती। जी हाँ, थोड़े से बड़े कॉम्प्लिकेटेड से लफ्ज़ हो गए हैं, लेकिन मैं कंफर्म करता चलूँ कि इन दिनों में बाबूसर टॉप पर इतना रश एक तारीख़ रकम कर गया, क्योंकि इन दिनों में बाबूसर टॉप पर बराए नाम सयाह हज़रात होते थे। इतनी तादाद में सयाह कभी भी नहीं हुए। ये एक रिकॉर्ड बन चुका है, क्योंकि पिछले 5 साल से तो मैं कवर कर रहा हूँ बाबूसर टॉप को। मैंने अक्टूबर के आखिर में इतने लोग नहीं देखे हैं। तो इस दफ़ा कुछ गैर मामूली सी जो सिचुएशन है वो क्रिएट हो रही है कि लोग तो होटल बंद करके चले गए हैं, लेकिन नारान में भी आज अच्छा खासा रश देखने को मिला है। काफ़ी सारे ग्रुप्स आए हैं, टूर ऑपरेटर टूर लेके आए हैं, और ये जो मनाज़िर हैं ये कल के हैं। कल यहाँ पर अच्छी खासी बर्फ़बारी हुई, हालांकि 20% चांस था, लेकिन तगड़ी बर्फ़ पड़ी। आज भी हल्की फुल्की बर्फ़ के जो रुई के गाले हैं वो आगे पीछे घूमते घुमाते नज़र आते रहे, लेकिन उनमें वो शिद्दत नहीं थी जो गुज़िश्ता रोज़ थी। और एक वक्त तो कल ऐसा आया कि लोगों को वहाँ से निकालने के आर्डर जारी कर दिए गए कि ये ना हो कि कहीं ज़्यादा बर्फ़बारी की सूरत में रास्ता बंद हो जाए। चलते हैं अबू बकर भाई के पास, देखते हैं वो क्या बता रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम, अबू बकर साफ़ी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पटवारी बेटा की। आज हफ्ते का दिन आपको पता है कि देखो बाबूसर तक कितना ज़्यादा लोग आए हुए हैं, एंजॉय कर रहे हैं। इस वक्त बर्फबारी की जो है कतरे गिर रहे हैं, तो लोगों के जो है ना मुझे लग गई हैं, जिप लाइन ले रहे हैं और उसके बाद जाके यहाँ चलगोज़े खा रहे हैं, उसके बाद चिली खा रहे हैं, और लोग जो है ना सेल्फियाँ बना रहे हैं, वीडियोज़ बना रहे हैं बर्फबारी की। बेहतरीन जो है ना वो मौसम है। ये देखो बेहतरीन मौसम में एंजॉय कर रहे हैं लोग बिल्कुल। तो लोग आना चैन के लिए बेहतरीन मौसम है। वैसे अक्सर जो आ जाएंगे वो फैमिलीज आई हुई है, ये फैमिली टूरिज्म ज़्यादा हो चुका है। आप देखें बेहतरीन मौसम है। जी दोस्तों, आपने वो बकर भाई की ज़ुबानी सुना कि आज के वहाँ पर क्या हालात हैं, और अब अक्टूबर के महीने को ख़त्म होने में बस 1 हफ़्ता बाकी रह गया और नवंबर शुरू होने वाला है। और नवंबर की किस तारीख़ तक बाबूसर टॉप खुला रहता है ये कोई कुछ नहीं कह सकता। जो इसकी प्रीवियस हिस्ट्री है, अगर इसके बारे में जानते हुए हम आपसे बात करें, लेकिन एक चीज़ कन्फर्म है कि यहाँ पर इन दिनों में जो रश है बिल्कुल गैर मामूली है, और उसकी मेन वजह मुख्तलिफ कॉलेजेस के जो ट्रिप हैं वो आए हुए हैं। और ये एक अच्छी रिवायत है कि इन दिनों में भी ट्रिप्स आते हैं, क्योंकि अक्सर जो लोग हमें कॉल करते हैं वो पूछ रहे होते हैं कि क्या नारान में कुछ गहमा गहमी है या बिल्कुल सुनसान हो गया है। बाबूसर टॉप पर क्या कुछ लोग होते हैं या बिल्कुल ही सारे अपना बोरिया बिस्तरा उठाकर चले गए हैं। अब वहाँ पर सुनसान जगह बन चुकी है, या बिल्कुल यहाँ पर कोई बंदा न बंदे की ज़ात है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। टूर ऑपरेटर टूर लेके तो चले चंद गाड़ियों में आओगे, लेकिन प्राइवेट काफ़ी सारी गाड़ियाँ देखने को भी मिली हैं। ये कल के मनाज़िर हैं, और ये कल आप देख सकते हैं कि काफ़ी तादाद में जिसे कह सकते हैं कि टूरिस्ट नहीं है, इक्का दुक्का सयाह नज़र आ रहे हैं, जिसकी मेन वजह वहाँ से सयाहों का इनखला था। कल यहाँ से सयाहों को ज़बरदस्ती वापस भेज दिया गया था, क्योंकि सिचुएशन ऐसी बन चुकी थी, एकदम से हालात ऐसे बन गए थे कि लग रहा था कि जैसे 6 अक्टूबर की तरह यहाँ अब 8 से 10 इंच बर्फबारी का माहौल बन गया है। वैसे मैं आपको बताता चलूँ कि इन दिनों में ठंडक बहुत ज़्यादा, सर्दी
بہت زیادہ ہے، یعنی کہ بتانے میں اور وہاں موقع پہ موجود سردی میں بڑا فرق ہے، کیونکہ -8 سے 10 ٹمپریچر ہے۔ اور یہ ہمارے بھائی ہیں سفیر بھائی، جن کا اپنا چینل بھی ہے یوٹیوب کا، اور یہ انہوں نے کل ہمیں یہاں سے کلپنگ بنا کر بھیجی تھی کہ برف باری ہوئی ہے اور لائف برف باری کے مناظر بھی تھے۔ میں خود تھوڑا سا مصروف تھا کہ کل آپ کو اپڈیٹ نہیں بتا سکا، لیکن یہ کل کے اپڈیٹ ہے، کل کے مناظر ہیں جو کہ آپ دیکھ پا رہے ہیں۔ یہ مونومنٹ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر پڑنے والی برف جو سی ہے، اور گاڑیوں پر جو پڑنے والی برف ہے، اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک اچھا سپیل جو ہے برف باری کا ہوا، جو کہ لوگوں نے دیکھا اور انجوائے بھی کیا۔ اب سب سے اہم جو سوال ہے کہ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ کب تک بابوسا ٹاپ کھلا رہے گا؟ ایک نمبر 2 پر یہ ہے کہ یہ جو اس وقت جو سچویشن ہے، اس وقت برفباری کی، یہ مزید لائف برف باری کب دیکھی جا سکتی ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہاں پر بابوسا ٹاپ پر کچھ بھی کہنا ختمی نہیں ہے، اور یہاں پر بات کرنا ایسے ہی ہے کہ بندہ پل بھر میں اپنی بات پر قائم دائم نہیں رہ سکتا، یا اس کی بات جھوٹ پر مبنی شامل ہو جاتی ہے۔ اس کی مین وجہ کیا ہے کہ یہاں موسم کی کوئی آپ کو ایگزیکٹ اپڈیٹ نہیں کر سکتا۔ کل یہاں پر صرف 20% چانس تھا، آج ٹوٹل 10 سے 5% چانس تھا، لیکن آج بھی ہلکی پھلکی برفباری ہوئی، کل بھی ہوئی، اور آگے آنے والے 28 اور 29 اکتوبر کو پھر یہاں پر برفباری متوقع ہے۔ اور اب موجودہ حالات کے مطابق تو یہ پریڈکٹ بھی کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ کتنی برف پڑے گی۔ پہلے ہم اندازہ لگا لیتے تھے کہ اگر 20 سے 30% چانس ہے تو 1 سے 2 منٹ کے لیے سنو فال ہوگی اور ختم ہو جائے گی، موسم صاف ہو جائے گا۔ لیکن اب جو حالات بن رہے ہیں، ایسے میں کہنا قبل از وقت ہے کہ کل بھی کم از کم 30 سے 35 منٹ ہلکی پھلکی برفباری ہوتی رہی، اور وقفے وقفے سے یہ سپیل پھر رات گئے تک چلتا رہا۔ گو کہ صبح روڈ کے اوپر برف پڑی ہوئی ہمیں دکھائی نہیں دی، جس کی وجہ پانی کی آمیزش تھی، بارش والی برفباری تھی، اور صبح ہوتے ہی وہ رفو چکر ہوگی دھوپ پڑنے کے ساتھ ہی۔ لیکن آنے والے دنوں میں اب اس کی برف کی تہ میں اور برف کی جو اسٹرینتھ ہے اس میں اضافہ ہوتا ہمیں دیکھنے کو ملے گا، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ نومبر کی 15 کے بعد پھر تگڑے سپیل متوقع ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ تب کتنی برفباری ہوتی ہے۔ ویسے پچھلے سال تو دسمبر کے اینڈ پہ جا کے کہیں برف پڑی تھی، اور اسی بنا پر ہمارے ڈی پی او صاحب نے کہہ دیا ہے، جو منصیرہ کے ڈی پی او ہیں، کہ 30 دسمبر تک وہ بابوسا ٹاپ کھولے رکھنے کی کوشش کریں گے۔ اور یہ لوگوں نے ان کا بیان تروڑ موڑ کے پیش کیا ہے، لیکن انہوں نے کہا تھا کوشش کریں، ہلکی پھلکی برفباری ہوئی تو ہم اس کو ریموو کر کے بابوسا ٹاپ کو کھلا رکھنے کی اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے۔ لیکن اب وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں، جو اس علاقے کے لوگ ہیں، جو کہ اس علاقے کو بڑے اچھی طریقے سے جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں نومبر کے مڈ سے زیادہ تک چلنے والا نہیں ہے، کیونکہ اس دفعہ اکتوبر میں برف پڑ گئی تھی، اس کا مطلب ہے برفباری زیادہ ہونے کی توقع ہے۔ برکیف جو ہوگا، جیسا ہوگا، آپ کے سامنے ہوگا، اور آپ کو قبل از وقت بتایا جائے گا۔ آپ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، اور اپنی بابوسا ٹاپ کے حوالے سے کوئی یاد ہے تو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو کیسی لگتی ہے آپ کو ہماری، اس کے بارے میں ضرور بتائیں۔ اب تک کے لیے میں اجازت چاہوں گا، اتنا ہی تھا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔